औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में मुहर्रम उल हराम के पहले 10 दिनों का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुहर्रम उल हराम का महीना शुरू होने को है। मुहर्रम उल हराम के महीने की आमद है। मुहर्रम उल हराम के महीने के पहले 10 दिनों में इतनी बरकत है कि इन 10 दिनों में आप अल्लाह से जो दुआ भी मांगेंगे, इमाम हसन हुसैन का सदका देकर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर आप अल्लाह से जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। ये हमारा खुद का आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इसी के साथ मैं आपको हजरत अली का एक कौल बताती हूँ कि एक शख्स हजरत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या अली, मैं कैसे दुआ करूं कि मेरी दुआएं कबूल हो जाएं? मैं बहुत सी दुआएं करता हूं लेकिन मेरी दुआएं कबूल नहीं होती। मुझे कोई ऐसा काम बता दीजिए, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जिसकी वजह से मेरी दुआओं को कबूल शर्फियत का आजाज मिले। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बंदाए खुदा, अगर तुम दुआ मांगने से पहले दरूद इब्राहिमी पढ़ो, नबी करीम का सदका देकर अल्लाह से मांगो तो अल्लाह करीम आपको जरूर अता करेगा। और इसके साथ अगर आप अपने लिए दुआ मांगने से पहले दूसरे लोगों के लिए दुआ करोगे तो उनके सदके भी अल्लाह आपको अता करेगा। यानी जब भी तुमने कोई चीज मांगनी हो, कोई हाजत पूरी करवानी हो, कोई दुआ कबूल करवानी हो, तो आपने नबी का सदका देकर अल्लाह से मांगना है और दूसरों के लिए दुआ करके अपने लिए अल्लाह से दुआ करनी है, फिर अपनी हाजत अल्लाह के सामने रखनी है। इस छोटे से अमल को करने की बरकत से अल्लाह करीम आपकी दुआओं को कबूल करेगा। ये अमल करना बहुत छोटा सा काम है कि जब हमने दुआ मांगनी है तो हमने दूसरे लोगों के लिए पहले दुआ मांगनी है, नबी का सदका देकर अल्लाह से मांगना है, तो अल्लाह करीम हमें बेबहा अता करेगा। आप घर चाहें, गाड़ी, बंगला, जो चाहेंगे आपको मिलेगा। बस आपने जब दुआ करनी है तो आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर अल्लाह से मांगना है। इंशाअल्लाह अगर कोई बंदा कर्ज में मुब्तला है तो पहाड़ जितना कर्ज भी हुआ तो उतर जाएगा। बहुत जल्द कर्ज की अदायगी भी हो जाएगी, परेशानियों मुसीबतों से निजात भी मिलेगी। आज का अमल, आज का वजीफा जो मैं आपको बताऊंगी, ये खास तौर पे परेशानियों, मुश्किलों से निजात पाने के लिए है, कर्ज को खत्म करने के लिए है। अगर कोई बंदा इस वजीफे को, इस अमल को कर लेगा तो वो अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से मालामाल होगा। याद रखें, अगर कोई बंदा इस वजीफे को 2 मुहर्रम वाले दिन देखता है या 3 मुहर्रम वाले दिन देखता है तो वो ये ना कहे कि 2 से 3 दिन गुजर गए हैं, अब मैं इस वजीफे को नहीं करता। जब भी आपको ये वजीफा मिले उसी वक्त आप इस वजीफे को कर सकते हैं। मुहर्रम उल हराम के पहले 10 दिनों में मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। मुहर्रम के पहले 10 दिन बड़े ही शानों वाले दिन हैं, बड़े ही बेहतरीन और बरकतों वाले दिन हैं। इन दिनों में आप अल्लाह से जब भी मांगे तो नबी का सदका देकर मांगे, इमाम हसन हुसैन का सदका देकर मांगे। अल्लाह करीम इस काम के करने वाले को, इस अमल के करने वाले को दुनिया और आखिरत के खजानों से मालामाल करेगा। आप जो मांगेंगे आपको वो भी मिलेगा, जो नहीं मांगेंगे बिन मांगे मिलेगा। इस अमल को आप मुहर्रम उल हराम के पहले 10 दिनों में जब आपका दिल चाहे, पूरा दिन, पूरी रात आपके पास है, जब आप करना चाहते हैं आप इस वजीफे को कर सकते हैं। याद रखें, इस वजीफे को जब आपने करना है तो नमाज की पाबंदी जरूरी करनी है। नमाज हम मुसलमानों पे वैसे भी फर्ज है, नमाज तो हमें वैसे भी अदा करनी चाहिए, लेकिन अगर आप इस वजीफे को नमाज अदा करने के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द कर्ज की अदायगी भी होगी, परेशानियों, मुसीबतों से निजात भी मिलेगी, घर में दौलत और रिज़्क़ का सैलाब यानी तूफान आएगा। अल्लाह की रहमतें जब बंदे पे बरसती हैं तो बेबहा बरसती हैं। अल्लाह के खजानों में किसी चीज की कमी नहीं। जब रिज़्क़
رزق اور دولت کے خزانوں کو اللہ اپنے بندے پہ کھول دیتا ہے تو دنیا حیران رہ جاتی ہے کہ اس کے پاس اتنی دولت، اتنا رزق آیا کہاں سے ہے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ 10 محرم سے پہلے اس وظیفے کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل اور وظیفہ بتانے لگی ہوں، توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ یکم محرم سے لے کر 10 محرم تک آپ نے اس وظیفے کو جاری رکھنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ قرض کی ادائیگی کے لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد 100 مرتبہ سورت فیل آپ نے پڑھنی ہے۔ علم تورا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، سورت فیل کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ پوری سورت آپ نے پڑھ کے ایک تصور کرنی ہے، پھر آپ نے دوسری مرتبہ پوری سورت پڑھنی ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے 100 مرتبہ سورت فیل کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، مجھے قرض سے نجات دے۔ مولا اس عمل کو میں نے خالص قرض سے نجات پانے کے لیے، قرض کی ادائیگی کرنے کے لیے کیا ہے۔ مولا غیبی اسباب پیدا کر دے، مولا قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی ایسا ذریعہ بنا دے جس کی وجہ سے میرا قرض ادا ہو اور مجھے قرض جیسی مشکل پریشانی مصیبت سے نجات مل جائے۔ انشاءاللہ ابھی چند ہی دن گزریں گے، اس عمل کے، اس وظیفے کے معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ کریم آپ کا قرض بھی ادا کروائے گا، قرض ادا کروانے کے لیے غیبی اسباب بھی آپ کے لیے پیدا کرے گا انشاءاللہ بفضل خدا۔ نمبر 2 پہ آپ نے جو عمل، جو وظیفہ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پریشانیوں، مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے اس وظیفے کو، اس عمل کو کرنا ہے۔ مشکلات سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 11 مرتبہ صبح اور 11 مرتبہ شام کو اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے جو اب میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے ہر طرح کی پریشانی، مصیبت سے آپ کو نجات ملے گی، آپ کی زندگی میں خوشحالیاں آئیں گی، آپ بھی سکون کا سانس لے سکیں گی۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 3 مرتبہ بسم اللہ پڑھنی ہے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 11 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے جو اب میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ وَنَجَّيْنَا وَأَهْلَهُ مِنَ الْقَرْبِ الْعَظِيمِ وَنَجَّيْنَا وَأَهْلَهُ مِنَ الْقَرْبِ الْعَظِيمِ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ من القرب العظیم۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے 11 مرتبہ صبح، 11 مرتبہ شام کو پڑھنا ہے۔ آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں جب آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے تو آپ نے اپنے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ فلاں مشکل مصیبت سے نجات پانے کے لیے میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، مولا میری پریشانی مصیبت کو ختم کر دے۔ جب آپ نے قرض سے نجات پانے کے لیے وظیفہ کرنا ہے، سورہ فیل کا ورد کرنا ہے، پھر بھی آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، اپنے ذہن میں اپنے مقصد کو رکھنا ہے کہ قرض کی ادائیگی کے لیے میں اس عمل کو کر رہا ہوں۔ آج میں نے آپ کو 2 عمل بتائے ہیں، قرض سے نجات پانے کے لیے، مصیبت سے، پریشانی سے چھٹکارا پانے کے لیے۔ جن لوگوں کو اس وظیفے کی ضرورت ہے وہ لوگ اس وظیفے کو ضرور کریں۔ 10 محرم سے پہلے آپ اس وظیفے کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، آپ کی زندگی کی تمام مشکلات آسانیوں میں بدل جائیں گی، پریشانیاں خوشحالیوں میں بدل جائیں گی۔ اس وظیفے کو آپ یکم محرم سے لے کر 10 محرم تک جاری رکھیں اور اس وظیفے کے فوائد سے سارا سال مستفید ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں
اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔